चौथी आयत से तिलावत करेंगे। कलाम में लिखा है, लेकिन जब वक्त पूरा हो गया तो खुदा ने अपने बेटे को भेजा जो औरत से पैदा हुआ और शरीयत के मातहत पैदा हुआ, ताकि शरीयत के मातहतों को मोल लेकर छुड़ा ले और हमको ले बालक होने का दर्जा मिले। और चूंकि तुम बेटे हो, इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा, जो अब्बा यानी ए बाप कहकर पुकारता है। बस अब तू गुलाम नहीं बल्कि बेटा है, और जब बेटा हुआ तो खुदा के वसीले से वारिस भी हुआ। खुदा के पाक कलाम का पढ़ा और सुना जाना हम सब के लिए बरकत का वसीला ठहरे। बैठिए, तशरीफ रखिए। हालेलुया, प्रेज़ द लॉर्ड। तारीफ। हम सब जिंदा हैं और खुदा की हुजूरी में हैं, इसलिए हालेलुया, खुदा की तारीफ, खुदा के नाम को इज्जत और जलाल मिले। खुदा हमारी जिंदगी में हमेशा अपना कुदरत वाला हाथ बढ़ाए रखे। आज पूरी दुनिया में फादर्स डे सेलिब्रेट किया जाए। फादर्स डे यानी कि आज का दिन वालिद के नाम कर दिया गया है। आज का दिन वालिद के साथ सेलिब्रेट करने का दिन है, अपने बाप को सेलिब्रेट करने का दिन है। सो मेरी तरफ से आप सबको, मेरे घराने की तरफ से फादर्स डे बहुत बहुत मुबारक हो। इन दिनों को मनाने के खिलाफ बहुत सारी बातें मुहिम चलाई जाती है। कहा जाता है कि नहीं, ये हमें दिन नहीं मनाने चाहिए। बिब्लिकल थॉट जो है वो वाकई यही कहता है कि कोई एक दिन माँ के लिए या कोई एक दिन बाप के लिए मखसूस नहीं है, बल्कि बाइबल मुकद्दस फरमाती है कि तू अपने बाप और अपनी माँ की क्या कर जी, सारे बोलेंगे क्या कर जी, इज्जत कर। यानी कि कोई लिमिट नहीं लिखी गई कि एक दिन तू उसकी इज्जत कर ते बाकी 364 दिन जिन्हें ने वो इज्जत ना कर, बल्कि ये लिखा गया है कि तू साल के 365 दिन अपने बाप और अपनी माँ की इज्जत कर। हालेलुया, हालेलुया। हमें अपने वालिदैन को ऑनर करना है, हमें अपने वालिदैन को रिस्पेक्ट देनी है, हमें उनके साथ वक्त गुजारना है। आपकी सरफराजियां, आपकी खुशियां, आपकी बरकत, आपके वालिदैन की दुआओं और आपकी सारी सरफराजी उनकी मेहनतों का नतीजा है। सो ऑनर करें अपने माँ बाप को। लेकिन वेस्टर्न कल्चर पूरी दुनिया पर छाया हुआ है। वेस्ट में माँ बाप के लिए वक्त नहीं होता, लोगों के लिए होता तो यहाँ पर भी नहीं है, वैसे है ना, होता यहाँ पर भी नहीं है, लेकिन वेस्ट में ज्यादातर नहीं होता। वहां पे 18 साल के बच्चे होते हैं, वो माँ बाप को घर से, जो माँ बाप होते हैं बच्चों को निकाल देते, कहते जाओ जी अपना कमाओ अपना खाओ। तो जो बच्चे बुढ़े हो जाते हैं तो माँ बाप कहते हैं थैंक यू सो मच, अब आपकी टर्न खत्म है, अब आप ओल्ड होम पे चले जाएं। दोनों में बड़ा गैप आ जाता है। सो उन्होंने सोचा कि ऐसी सारा साल नहीं कर सकते, तो चल एक दिन सेलिब्रेट करिए, एक दिन माँ के नाम कर देते हैं, एक दिन बाप के नाम कर देते हैं। तो मैं समझता हूँ कि मैं गरीब हूँ या अमीर हूँ, आप मेरे भाइयों मेरी बहनों, हम जैसे भी हैं, हम कोशिश तो करते हैं लेकिन कर नहीं पाते। ऐसा ही है, चाहते तो ये है कि 365 दिन
माँ बाप को हथा ने चुकी रखी है पर नहीं कर पाते। सो ये जितना कर सकते हैं किया करें, लेकिन एक दिन जो मखसूस है उसे जरूर सेलिब्रेट करें। हमें जरूर उसे एंजॉय करें, माँ बाप के नाम करें और जरूर उसको मनाया करें। सो आज जो कलाम मुकद्दस में से मेरा टॉपिक है वो है बाप, यानी अब्बा। अभी हमने तलावत में सुना कि खुदा ने, अभी मैं उसी आयत को दोबारा से छठी आयत को आपके सामने रखता हूं, क्योंकि तुम बेटे हो, यानी कि बेटे हो तो फिर तुम्हारा बाप है। जब तुम्हें कोई बेटा कहेगा तो तुम्हारा बाप है। तो इसलिए खुदा ने अपने बेटे का रूह हमारे दिलों में भेजा, यानी अब्बा है बाप कहकर पुकारता है। खुदा आप जिंदा आसमानी बाप को अब्बा कहकर पुकारते हैं, कह सकते हैं, क्योंकि आपका रिलेशन खुदा के साथ सताई नहीं है। आप सताई तौर पर खुदा के बेटे नहीं हैं, बल्कि बाय हार्टेड खुदा ने मुझे और आपको बेटा होने के लिए, बेटी होने के लिए, अपने खानदान में शामिल करने के लिए कबूल किया है। तो रिलेशन उसी वक्त सामने आता है। इसीलिए मैं खानदानों में ये बात प्रमोट करता हूं, मैं कहता हूं कि अपने रिश्तों को उन्हीं रिश्तों के नाम से पुकारा करें। क्यों नहीं पुकारते? पहले भी कई दफा बता चुका हूं, दोबारा बताने लगा हूं। खानदानी बात है, बड़ी जबरदस्त बात है। अक्सर खानदानों में रिश्ते हो जाते हैं। किस का घर, अपनी फूफो के घर में शादी हुई है, एक दो तीन, डरते क्यों मुझे? हाथ खड़ा करे, पूरा हाथ खड़ा कर दिखा। फूफे ले, मामे ले, कौन कौन? मामू, एक दो तीन, हाँ जी। मासी ले, गिड़ा गिड़ा। कैसा जबरदस्त, सुनिए बरकत की बात है। ब्याह तो पहला मासी ते मासा, जिन्होंने पंजाबी में मासड़ भी कही जाएगा, है ना? ब्याह तो पहला फुफी ते फुफा, जिन्होंने फुफड़ भी कही। फिर मामी ते मामा, है ना? ऐसे ही है। और उनके बच्चे क्या हैं? क्या है उनके बच्चे? कजन है, हमारे बहन भाई है, कजन है, ठीक है ना? लेकिन जब शादी हो जाती है तो कजन की बन जाता है, कजन बन जाता है। कजन क्या बन जाता है? या बीवी बन जाती है या शोहर बन जाता है। तो क्या हम कहते हैं ये मेरे कजन है, शादी के बाद कभी कहा ये मेरे पुप्पी का पुत्र है, ये मेरे कजन है। क्या है जी? क्या जी? तो ये कजन शोहर हो गया तो पुप्पी मां क्यों नहीं बन सकती? कजन बीवी बन गई है तो मासी मां क्यों नहीं बन सकती? रिश्तों को अपनाइए। शोहर या बीवी के साथ तो रिश्ता कायम हो गया, लेकिन पुप्पी अभी भी पुप्पी है। ये मेरे प्यो दी मां है पर मेरी मां, सॉरी, ये मेरे प्यो दी भैन है पर मेरी माई नहीं बन सकती। मेरी मां घर बैठी, क्यों भाई? भाई उसका लड़का तेरा शोहर बन गया, उसकी लड़की तेरी बीवी बन गई है, तो वो तेरी मां और तेरा बाप क्यों नहीं बन जाता? बात समझ लगी? रिश्तों को कायम करें। अगर रिश्तेदारी और जे कितने बारह भी शादी कर लेंगे तो प्लीज मैं इस बात से मना करता हूं, एंटी अंकल कहता हूं। ये ओपरापन सारी उम्र खत्म ही नहीं होता। ओपरापन, आंटी ते रंग नहीं जल्दी भी पता कर देता। सलाम आंटी जी, कही था अंटे नहीं। अब तेरे शौहर की मां है तो तेरी भी मां। कई अपनी
جی پلیز جو آرٹیفیشل رشتے ہیں ان کو اپنے اندر سے نکالیے، ریلیشن کو بنائیے. باپ نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے اندر ڈالا. ہاللیلویا. غور سے بات سنیے گا. باپ نے اپنے بیٹے کا روح ہمارے اندر ڈالا اور وہ روح ہمارے اندر سے کیا کہلواتا ہے؟ جو اس کا باپ ہے وہ ہمارا باپ بھی ہے. ہاللیلویا. جو اس کا باپ ہے وہ ہمارا باپ بھی ہے. جو اس کا خدا ہے وہ ہمارا خدا ہے. اس لیے ہم اسے خداوند اور ساتھ میں باپ بھی کہہ سکتے ہیں. بجائیے زوردار تالی. ہم اسے باپ کہہ سکتے ہیں. کہیے خدا تو میرا باپ ہے، تو میرے باپ کا بھی باپ ہے، تو اس کے باپ کا بھی باپ ہے. تو میرا باپ ہے، تو میری اس نسل کا بھی باپ ہے، اور تو اس کے بعد آنے والی نسل کا بھی باپ ہے. ہاللیلویا. آپ بولیں گے، آپ کے بچے بولیں گے. باپ کا کی تصویر کئی دفعہ ہمارے لیے بڑی زبردست ہوتی ہے. ہر ایک شخص کا باپ کے لیے نظریہ فرق ہوتا ہے. غور سے بات سنیے گا، اس بات کو اپنے دل میں بٹھانا ہے آپ نے. ہر شخص کا باپ کے تعلق سے نظریہ مختلف ہو سکتا ہے. کئی خاندانوں میں باپ محبت کا نام ہوتا ہے، باپ دوستوں کی طرح رہتا ہے. باپ آ جاتا ہے، بچوں کے چہرے کھل جاتے ہیں. باپ خوشی کی علامت کہلاتا ہے. آگے چلتے ہیں. باپ عزت کی جگہ ہوتا ہے، باپ تعظیم کی جگہ ہوتا ہے، باپ قبولیت کی جگہ ہوتا ہے. باپ نہ نظر آئے تو آنکھوں کے سامنے تیرا آ جاتا ہے، اور باپ کے بنا جینے کا تصور نہیں کیا جا سکتا. بیٹے اور بیٹیوں کے اندر کئی خاندانوں میں باپ کی یہ خوبصورت تصویر نظر آتی ہے. باپ شفقت سے بھرا ہوا نظر آتا ہے، باپ فکر سے بھرا ہوا نظر آتا ہے. باپ دوسروں کے غم لیتا ہوا، اپنے بیٹوں اور اپنی بیٹیوں کے غم اپنے اوپر لیتا ہوا نظر آتا ہے. یہ باپ کی ایک طرح کی تصویر ہے. لیکن کئی خاندانوں میں باپ کی یہ تصویر نہیں ہوتی ہے. کئی خاندانوں میں باپ خوف کی علامت ہوتا ہے، باپ ڈر کی علامت ہوتا ہے، باپ ظلم کی نشانی ہوتا ہے، باپ تکلیف کا باعث بنتا ہے، باپ کئی جگہوں پر ذلت کا باعث بنتا ہے. تو دونوں طرح کے والدوں کو ہم آج بائبل مقدس میں سے دیکھتے ہیں. ایک وہ جو اپنے خاندان کے لیے عزت، تعظیم، خوشی، برکت، محبت کا ایک نمونہ بن کر سامنے آتا ہے، محنت کا نمونہ بن کر آتا ہے. لیکن دوسری قسم کے خاندانوں میں باپ ظلم کی نشانی، خوف کی نشانی، بے عزتی کی نشانی بن کر سامنے آتا ہے. ہم آج یہاں بیٹھے، خاص طور پر یہ ٹیم ہے اور نیچے جو میرے بھائی ہیں، ہم نے آج یہ سوچنا ہے کہ باپ ہوتے ہوئے میں اپنے خاندان کے لیے کیسا نمونہ ہوں. میں اپنے بچوں کے لیے، اپنے بیٹوں کے لیے، اپنی بیٹیوں کے لیے کیسا نمونہ ہوں. کیا میرے بچے میرے پاس آ کر محسوس کرتے ہیں کہ ہم محفوظ جگہ پر آ گئے؟ میرا باپ میرے پاس ہے تو دنیا کی کوئی طاقت مجھے چھو نہیں سکتی. میرا باپ میرے ساتھ ہے تو کوئی خطرہ مجھ تک پہنچ نہیں سکتا. کئی بچوں کا یہ زبردست خیال اپنے باپ کے بارے میں کئی دفعہ بہت ساری مثالیں آپ کو سناتا ہوں. ایک باپ اور ایک بیٹا دونوں جا رہے تھے. بیٹے نے باپ کا ہاتھ پکڑا ہوا تھا، بڑی گپے لڑاتے ہوئے جا رہے تھے کہ ایک پل آیا، نیچے سے بڑا تیز پانی گزر رہا تھا.
पानी की आवाज बड़ी तेज थी। बच्चे ने फटाफट अपना हाथ छुड़ाया, अपना हाथ बाप का हाथ छोड़ा और कहा अब्बा जी मेरा हाथ पकड़ लो। उसके बाप ने उसका हाथ पकड़ लिया। तो बाप ने कहा बेटा ये क्या तूने कहा किया है? उसने कहा मैं अपना हाथ आपके हाथ में देना चाहता हूं, क्या आप मेरा हाथ पकड़े? उन्होंने कहा बेटा आपने मेरा हाथ पकड़ा हो या मैंने आपका हाथ पकड़ा हो एक ही बात है। बच्चे ने कहा नहीं अब्बा जी एक बात नहीं है, अगर मैंने आपका हाथ पकड़ा हुआ हो और मैं खौफ खा जाऊं नीचे के पानी से, नीचे के पानी से मेरे अंदर खौफ पैदा हो जाए, इसकी आवाज से मेरे अंदर डर पैदा हो जाए, हो सकता है मैं आपका हाथ छोड़ दूं, लेकिन अगर आपने मेरा हाथ पकड़ा है तो दुनिया की कोई ताकत आ जाए आप मेरा हाथ नहीं छोड़ेंगे, आप मेरा हाथ कभी नहीं छोड़ेंगे। हालेलुया। तो कई खानदानों में बाप की जो खूबसूरत पर्सनैलिटी है वो इस तरह की होती है। और मैंने कई देखा, कई बच्चे बाप का नाम लेना पसंद नहीं करते, उन्हें बाप से कोई इतना लगाव नहीं होता, शायद उन्हें नफरत होती है, वो कहते हैं नहीं। तो सुन लीजिए, मेरा और आपका एक्सपीरियंस जैसा मर्जी हो, और से बात सुनिए का बड़ी बरकत की बात है। आपका और मेरा अपने बाप के बारे में, उसके रवैये के बारे में जैसा मर्जी ख्याल हो, लेकिन इन ख्यालात को कभी आसमानी बाप पर थोपा ना करें, क्योंकि उसकी पर्सनैलिटी पूरी दुनिया, पूरी कायनात के लिए यकसा है और वो अपनी शफकत से भरा अपने लोगों को बरकत है। आइए जरा आसमानी बाप की चंद खुसूसियात देखें। ये इसलिए है कि दुनियावी बाप जो है वो बड़ा प्यार करने वाला है, बड़ा मोहब्बत करने वाला है, लेकिन फिर भी उसमें कोई ना कोई कमी रह जाती है ना? परफेक्ट नहीं होता कोई भी। जो थोड़ा सा नापसंदीदा शख्सियत है वो तो चलो मने आना, वो तो नहीं बच्चों को पसंद या बाप को बच्चे नहीं पसंद, इसलिए दोनों के दरमियान में क्लैश चल रहा है। लेकिन जो अच्छा है उसमें भी बहुत सारी कमियां हैं। आइए जरा कलाम मुकद्दस में से देखें आसमानी बाप का मेरे और आपके बारे में क्या रवैया है। रोमियो 8वां बाब और उसकी 32वीं आयत देखिए। हालेलुया। रोमियो 8वां बाब 32वीं आयत। जिसने अपने बेटे ही को दरेक ना किया बल्कि हम सब की खातिर उसे हवाला कर दिया, वो उसके साथ और सब चीजें भी हमें किस तरह ना बख्शेगा। सुनिए, आसमानी बाप का रवैया देख लीजिए। आसमानी बाप का रवैया ये है कि जिसने अपना बेटा ही देने से दरेक नहीं किया, जिसने अपनी सबसे कीमती चीज ही देने से दरेक नहीं की, वो और चीजें क्यों नहीं देगा? बोले हालेलुया। और कौन सी चीज आपसे छुपा कर रखेगा? और क्या है जो वो नहीं देगा? बाकी सारा कुछ तो बेटे से नीचे है ना। जब उसने बेटा ही दे दिया, जब उसने बेटा देने से दरेक नहीं किया, तो मेरे भाई मेरी बहन वो और किस बात से दरेक करेगा? तो कुड़ना छोड़ दीजिए, बुड़बुड़ाना छोड़ दीजिए, कुड़कुड़ाना छोड़ दीजिए, खुदा पर उंगली उठाना छोड़ दीजिए। मैं ईमान रखता हूँ खुदा इंतजार करता है, और जब हम किसी नेमत के काबिल हो जाते हैं वो दरेक किए बगैर हमें दे देता है। बोले हालेलुया, हालेलुया। तो बाप की पर्सनालिटी, आसमानी बाप की पर्सनालिटी को देखिए, वो क्या करता है? वो सब कुछ देता है, और सबसे बड़ी जो कुर्बानी है वो इकलौते बेटे को उसने दे दिया, सबसे कीमती चीज दे दी, है ना? हमसे कोई पूछे, हमसे कोई कहे चल भाई कलौटी ना दे दे खुदा नू, ना जी कभी
میں ایک فیملی میں تھا تو ان کا بیٹا تھوڑا سا نارمل تھا, بولتا بھی نہیں تھا اور تھوڑا سا اس کو سرکی بھی تھا تھوڑا سا. بچے کی ماں باپ کی بچے کے بارے میں کیسی فیلنگ. کسی نے انہیں کہا کہ چلو یار یہ میں آج تک, وہ کئی سال پرانی بات ہے, وہ کانوں میں بات میری گونجتی ہے. اس کے باپ نے کہا, میں تو نام نہیں بتاؤں گا کیونکہ شاید وہ سن رہے ہو, اس نے کہا میں تو اس بچے کے بال بھی نہ کسی کو دوں, اور وہ ہے کیا, ابنارمل بچہ ہے نا. اسی اپنا ابنارمل بھی نہیں دیندے تے انہیں آسماناں دے آسمان دے مالک نو ساڈے خاطر دے دتا. ہاللویا. یار شادمان ہو جاؤ, وہ خوش ہو جاؤ, اور اس سے بڑھ کر وہ کیا کرے, اس سے بڑھ کر وہ باپ کا کردار کیا ادا کرے, اس سے بڑھ کر وہ دینے کی مثال کیا قائم کرے کہ اپنا اکلوتا وارث اس لیے دے دیا کہ ہم بچ جائیں, اور ہم نکموں کو اپنے لے پالک بیٹے بنا دیا. نکموں کو ہے نا, نکمے, کوئی فرم برداری نہیں, کوئی تعظیم نہیں, کوئی اس کی حضوری کو ماننا نہیں, لیکن پھر بھی وہ اپنا بیٹا ہمیں دے چکا ہے. کلام میں بڑی زبردست بات لکھی ہے, ابھی ہم گناہگار ہی تھے تو مسیح ہماری خاطر ہوا. ایسا ہے, ہم شرط رکھتے ہیں ہے نا, کیوں بھائی ہم اپنے بچوں کے لیے کیا کرتے ہیں, شرط رکھتے ہیں, پہلے تو چینج ہو تو پھر میں, ہے نا, پہلے تو بدل. اتوں تک تے رشتے بھی اس بنا دے ہوندے, انہوں پہلا کہو اے چھڈے تے پھر اسی رشتہ, انہوں کہو پہلا نوکری کرے تے پھر میں رشتہ کراں گی, ہے نا. ساڈیاں شرطاں ویکھو تے خدا نے ہجے اسی گناہگار ہی سا تے بیٹا دے دیتا. وجہ کی سی, وہ چاہتا تھا کہ یہ گناہگار ہیں, اگر میں نے بیٹا نہ دیا تو یہ گناہگار مر جائیں گے. اس نے کہا میں بیٹا دے دیتا ہوں, ہو سکتا ہے کسی وقت ہوش آئے اور یہ اسے اپنا خداوند مان لے, اسے قبول کر لے, اور اگر انہوں نے قبول کر لیا تو ہمیشہ کی زندگی میں داخل ہو جائیں گے. ہاللویا. تو یسوع کی قربانی کی وجہ سے ہم باپ کے بیٹے بنتے ہیں, اور بیٹے کی وجہ سے خدا کو باپ کہہ سکتے ہیں. ہاللویا. اور ہاللویا دکھاٹ تو جا, باپ کہہ سکتے ہیں, لیکن پہلے بیٹے بھی تو بن جائیے, پہلے بیٹیاں بھی تو بن جائیے, پہلے اس معیار کو آنے دیجیے اپنی زندگی میں. پھر دیکھیے باپ کیا کرتا ہے. باپ نہ چاہتے ہوئے وہ سب کچھ آپ کو دے گا جو آپ کی ضرورت ہے. ایک حوالہ دیکھیے ذرا, لوکا 11واں باب 11ویں آیت سے 13ویں آیت تک دیکھیں. لوکا 11واں باب, شاباش. ہاللویا, گلوری ٹو جیسس. تم میں سے ایسا کون سا باپ ذرا ہے, بلند آواز سے, بلند زور سے پڑھیں, ذرا زور سے, ناشتہ کی طرح. تم میں سے ایسا کون سا باپ ہے کہ جب اس کا بیٹا روٹی مانگے تو اسے پتھر دے, یا مچھلی مانگے تو مچھلی کے بدلے اسے سانپ دے, یا انڈا مانگے تو اس کو بچھو دے. بس جب تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہو تو آسمانی باپ اپنے مانگنے والوں کو روح القدس کیوں نہ دے گا. ہاللویا. درد والے ہاللویا. سنیے, کون سا باپ ہے بتائیے. کوئی کہن دیا, تہاڈا پتر کہن دیا ابا جی اج میں مچھلی کھانی ہے, ابا کے دل میں سپ کھوانا ہوئی ہے. کوئی ہے باپ؟ ہاں بھائی کوئی ہے؟ کوئی نہیں ہے بھائی, کوئی نہیں ہے.
کہ جی ابا جی آج میرا دل کر رہا ہے میں فلاں شے کھانی ہے، دل کر رہا ہے لڈو پٹھیاں کھان دے، وہ کہ میں تمہیں بٹے کھوانا ہوں ٹھہر دو. کوئی ہے باپ کا دل ایسا ہوتا ہی نہیں ہے. باپ کے دل کے اندر یہ خوبصورتی ہے کہ باپ دنیا سے لڑ جاتا ہے کہ میرے بچوں کی خواہشیں پوری ہو جائے. بولے ہاللیلویا ہاللیلویا. کوئی ایسا باپ نہیں ہے، کوئی ایسا باپ دنیا میں نہیں ہے. میں کہتا ہوں کہ اس کا بیٹا اس کی بیٹی کوئی فرمائش کرے کہ اوکے میں تینوں دی الٹ شاہ دے دیتا، ایسا کوئی نہیں ہے. لیکن کچھ سخت دل ہوتے ہیں، سکھانے کے لیے کہتے ہیں یار ابھی نہیں دینا، بعد میں دیں گے، بعد میں لے دیں گے، اور لے بھی دیتے ہیں. میں آپ کو اوپر سے ابھی ایک سناتا ہوں، واقعہ سناتا ہوں، زبردست واقعہ. میں سالوں سے اپنے بچوں کو لے کر مری کے لیے جاتا ہوں، سالوں سے جایا کرو. دوسری روپیے کٹیا کرو اپنے واسطے بھی بچیاں واسطے بھی، کما کما کے کتنے رکھنے دے. کیوں بھائی کتنے جایا آیا کرو یار کتنے بچے لے کے. میں مری لے کے جانا، وہ ہاتھ میرے جوڑن لگ پے کہ ابا جی ہوں نہیں جو جانا اسی مری. ہوں تو مریاں نے ٹوئے بھی سانو یاد ہو گئے کہ اتنے ٹویا آنا ہے اتنے. میں کہا پھر کہتے جی اسی نران کگان جانا. میں 3-4 سال سے ٹالتا آ رہا ہوں، بڑا لمبا سفر ہے. میں کہا میں نہیں جانا، مجھے کہتے نہیں جانا جانا. آخر چلو جی میں منا لیا انہوں نے. میں کہا چلو یار چل دیں. میں نے بکنگ کروا دی. پچھلے دنوں کے بعد ہوئی، میں نے بکنگ کینسل کر دی. میں کہا نہیں جانا، چلو دوڑ دو. کچھ تنگ کرتے ہو چھٹی تک نہیں. لیکن رات نہیں ہوئی، میرے دل میں پھر آیا کہ یار نہیں جانا. کیا بچے کہتے ہیں چل یار ان کے لیے سارا کچھ ہوتا ہے. شام کو میں نے کہا بھی جانا نہیں جانا. تپ پہ کوئی ادھروں پھاڑ لیا کوئی ادھروں پھاڑ لیا. پاپا جی جانا ہے پاپا جی جانا ہے. میں کہا چلے جائیں گے. ایسا آپ بھی کرتے ہیں. تو ایک خوشی کی بات بتاؤں، ایک خوشی کی بات آپ کو یہ بتاتا ہوں کہ آپ کا آسمانی باپ بھی یہی کرتا ہے. ایک بار کہتا ہے یا نہیں آتے دینا تو بڑا غلط ہے تجھے میں شام تک وہ کہتا ہے اللہ پر کی یاد کرے گا. ہے تو میرا پتر ہی ہے نا، ہے تو میری دھی ہے نا. ہاللیلویا. آئیے آسمانی باپ کے لیے زوردار تالیاں. آپ اکثر دوائی دیتے ہیں امید نہیں تھی. اب کہتے ہیں جیب میں پیسہ، اب کہتے ہیں میرے حالات ہی ایسے نہیں تھے، لیکن پھر بھی بڑی بڑی نعمتیں مل جاتی ہیں. ہاللیلویا. شادیاں شروع کری دیا نے جیب میں پیسہ کو نہیں ہوتا. شادی تو بعد پتہ لگتا ہے قرضہ بھی کوئی نہیں چڑھے تو شادی بھی. وہ کون کرتا ہے؟ وہ کون کرتا ہے؟ وہ آسمانی باپ کرتا ہے. ہاللیلویا. وہ آپ کی مدد کرتا ہے، وہ آپ کے لیے مددگار لوگ بھیجتا ہے، وہ آپ کے لیے طرح طرح کے مددگار بھیج کر آپ کا کام سنبھال دیتا ہے. وہ کہتا ہے یار یہ ہے تے آخر میرا پتر ہی ہے نا، یہ ہے تے آخر میرا ہی بچہ ہے یار. کی یہ یار نہ فرما ہو جائے گا ٹھیک. دیکھیے اس خدا کی زبردست صفات میں سے ایک صفت یہ ہے کہ جب ہم اسے باپ کہتے ہیں تو پھر باپ کا دل میرے بچوں کے لیے بڑا زبردست ہوتا ہے. اور ابھی ہم نے لوکا 11واں باب میں دیکھا کہ کون ہے ایسا جو 11ویں آیت کے اندر لکھا ہے. بات میں دے دیجیے گا کر دیجیے. تم میں ایسا کون ہے جب اس کا بیٹا روٹی مانگے تو اسے پتھر دے؟ ہے کوئی؟ کیوں بھی دوستوں ہے کوئی؟ مچھلی مانگے تو اسے سانپ دے؟ ہے کوئی؟ انڈا مانگے تو بچھو دے دے؟ کوئی ہے؟ بس سنیے غور سے بات. اب باپ ہے اور آپ اپنے لیول کے باپ ہیں. آپ اپنی سوچ کے
اپنے خیال کے مطابق باپ ہے. تو کیا لکھا ہے؟ تم برے ہو کر، ہے نا؟ یہ مجھے اور آپ کو ڈائریکٹ کہا گیا ہے. اولاد والو غور سے بات سن لو. تم یعنی کہ میں اور آپ برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دینا جانتے ہیں، تو آسمان کا خدا جو پوری کائنات کا باپ ہے تمہیں روح قدس کیوں نہیں دے گا؟ تمہیں اچھی چیزیں کیوں نہیں دے گا؟ تمہیں اچھی نعمتیں کیوں نہیں دے گا؟ تمہیں برکتیں کیوں نہیں دے گا؟ تمہیں روحانی نعمتیں کیوں نہیں دے گا؟ دے گا. پھر خدا پر الزام لگانا چھوڑ دے میرے بھائی، اور اپنی زندگی پر غور کر. آئیے ایک اور حوالہ دیکھتے ہیں، جلدی جلدی دیکھتے ہیں، چند حوالے اور بھی ہیں. امثال 30 باب، امثال 30 باب اور اس کی 11ویں آیت دیکھتے ہیں. ہالیلویا. اے میرے بیٹے، خداوند کی تنبیہ کو حقیر نہ جان اور اس کی ملامت سے بیزار نہ ہو، جی آگے بھی. کیونکہ خداوند اسی کو ملامت کرتا ہے جس سے اسے محبت ہے، جیسے باپ اس بیٹے کو جس سے وہ خوش ہے. پریکٹیکل بات ہے. میرے نوجوان بیٹے خاص طور پر سن رہے، روحانی طور پر جو میرے بیٹے ہیں سن لیجئے. اگر ہو سکے تو یہ سامنے آ جائیں، یہاں پہ بلائیں ان کو سب کو، اور سے بات سنیں. جو میرے روحانی بیٹے ہیں خاص طور پر سن لیجیے گا میری بات کو. ایک بچے بھی کر، کلام کہتا ہے کیونکہ خداوند اسی کو ملامت کرتا ہے جسے اس سے محبت ہے، جس سے وہ پیار کرتا ہے، جس سے وہ محبت کرتا ہے، جس سے اسے لو ہے، اسے ملامت کرتا ہے. ملامت کیا ہوتا ہے؟ تنبیہ کرنا، سکھانا، اسے ملامت کرتا ہے. اور آگے مثال دی گئی ہے، غور سے سنیے. جیسے باپ اس بیٹے کو جس سے وہ خوش ہے، یعنی کہ جتنا بہتا خوش ہوتا ہے انہوں بہتا ڈانٹتا ہے. بات کو پلے پڑ رہی ہے دوستو. باپ جس سے خوش ہوتا ہے اس کو ڈانٹتا ہے، اس کو ملامت کرتا ہے، اس کے اندر سے اس کو غلطیاں چھانٹتا ہے اور کہتا ہے نہ کیا کر یار، یہ تیرے اندر کمی ہے، یہ تیرے اندر گھاٹا ہے. اور جنہوں بہت ہی ڈانٹ پہنتی ہے سمجھو باپ بہتا پیار کرتا ہے. جس شاگرد کو زیادہ ڈانٹ پڑے سمجھ لو روحانی باپ اسے زیادہ پیار کرتا ہے اور اسے زیادہ سکھانا چاہتا ہے. بہت ہی وہ کلیسیائیں، وہ روحانی بیٹے بیٹیاں، وہ بڑے ہی میرے ذہن میں لفظ نہیں آ رہا کہ بیچارے لاوارث ٹائپ ہے، جن کو کوئی سکھانے والا نہیں، جن کو کوئی تنبیہ کرنے والا نہیں، جن کو کوئی ڈانٹنے والا نہیں. وہ لاوارث ہے بیچارے، جن کو کوئی ڈانٹتا نہیں ہے. اور اگر آپ کو کوئی ڈانٹتا ہے تو خوشی منایا کریں کہ آپ کے سر پر خدا نے کسی کو بٹھایا ہوا ہے جو آپ کی غلطیوں کو آپ پر واضح کر کے بتائیں گے عقل دیتے رہتے. نہیں تو ڈانٹتے ہی نہیں ہے. وہ غلطی کری جا کوئی گل نہیں، منو چلتا آنا چاہیے، منو دائی آنی چاہیے، تو غلط کری جا کوئی گل نہیں، نو پرابلم. بھائی اگر تو روحانی باپ ہے اور تیرے روحانی بیٹے بیٹیاں ہیں تو انہیں ڈانٹ، انہیں سکھا. اور ان میں سے بھی آپ کو پتا ہے یسوع کے کتنے شاگرد تھے؟ کتنے نے جی؟ کچھ چیزیں دسو گے تو پتہ لگا گنتی آتی ہے. کتنے نے؟ 12. سب سے زیادہ ڈانٹ کس کو پڑتی تھی؟ ہاں جی کس کو پڑھتی تھی؟ پترس کو. کیوں؟ غلطیوں کو کیا کرتا تھا؟ نہیں بھائی، بہت غلطیاں نہیں کرتا تھا، بلکہ خدا سے سکھاتا بہت زیادہ تھا. ہاللیلویا. اور کی وجہ کیا تھی؟ کیونکہ خدا یسوع چاہتا تھا کہ میرے جانے کے بعد
पतरस इस कलीसिया को संभालने, बोले हालेलुया। और पतरस को ये एजाज हासिल है कि यीशु मसीह के जाने के बाद उसने कलीसिया को लीड किया। तो बाप उसे ज्यादा डांटता है जिसे वो ज्यादा प्यार करता है, और खुदा भी उसे ज्यादा डांटता है जिसे वो ज्यादा प्यार करता है। क्योंकि लगता ऐसे है कि डांट मार देगी, लेकिन डांट के बाद जब वो निखार आता है, कोई ना, आपको पता है हीरे की कान कोई नहीं होती है। हीरा पता कहां से मिलता है? कोयले की कान के अंदर से मिलता है। कोयले की कान के अंदर से मिलता है हीरा, लेकिन जब वो मिलता है उसकी हालत कुछ और होती है। कोड़ा चमड़े होता है, चारों तरफ और भी बहुत सारी धाके कुछ ना कुछ खड़ी होती है, लेकिन जब वो कोयले की कान से निकाला जाता है, तो जब वो जौहरी के पास आता है, सुनहरे को लाता है, वो उसके ऊपर से पहले काली तैल उतारता है, कोयले के ज़रात को उतारता है और दूसरी धातों को उतारता है, और जब उसे पॉलिश करता है तो फिर वो हीरा बन जाता है। फिर वो हीरा बन जाता है, और जब वो हीरा बन जाता है फिर उसकी कोई वैल्यू होती है, फिर उसकी कोई वैल्यू होती है, अहमियत होती है, और वो सबसे महंगी दात बन जाता है। हालेलुया। खुदा भी ऐसे करता है, हमें गंदों, निकम्मों, नाफरमानों और पता नहीं किन किन इल्लतों लानतों में पड़े हुए उठाता है। कोई शराबी है, कोई चर्सी है, कोई जानी है, कोई पता नहीं गुस्से का गंदा है, कोई लड़ाई झगड़े करने वाला, वो ऐसे उठाता है, पकड़ता है, नहलाता है, धुलाता है, उनको तैयार करता है, उन्हें शागिर्दियत में लाता है, और एक दिन आता है वो खुदा की खिदमत के लिए निकल पड़ता है। हालेलुया, हालेलुया। आज मैं कई दफा अपनी गवाही सुना चुका हूं, मुझे मेरे आसमानी बाप ने गंदगी में से निकाला, गंदगी में से निकाला। मेरे अंदर बड़े ऐब थे, मेरे अंदर बड़ी गंदी बातें थी, मेरे अंदर दुनियादारी थी, और मैं तरह तरह की के गुनाहों में पड़ा हुआ था, लेकिन मुझे जुमानी में मेरे खुदा ने लिया, मुझे नहलाया, मुझे धोया, मुझे नया किया, और मेरी औकात से ज्यादा बरकत दी, मेरी औकात से ज्यादा मुझे सरफराज किया। और आज आपके पाकिस्तान में कलाम सुनाने वालों की लिस्ट बनती है, तो आपके खादम का नाम भी कहीं ना कहीं आ जाता है। हालेलुया, हालेलुया। तो घबराया ना करें, जब कोयला हीरे के ऊपर से उतरती है ना चीजें, तो दर्द तो होती है, तकलीफ भी होती है, लेकिन अंदर से प्योर हीरा निकल रहा होता है। सो डांट हमें सिखा रही होती है, हमारे जो तिरछे कोने होते हैं उन्हें सॉफ्ट कर रही होती है, और एक वक्त आता है कि हम महंगे हो जाते हैं, वैल्यूएबल हो जाते हैं, हमारी कोई ना कोई वैल्यू हो जाती है। सो ये सारा कुछ कौन कर रहा है? बेटा किसने दिया? बेटा किसने दिया? बाप ने। तुम बुरे होकर अपने बच्चों को अच्छी चीजें देते हो, वो अच्छा होकर तुम्हें अच्छी चीजें। आइए, ये था खुदा बाप की एक छोटी सी तस्वीर आपके सामने रखी है। आपका बाप खुशमिजाज है या आपका बाप जालिम है, परवाह नहीं है। आसमानी बाप को अपने जिस्मानी बाप के साथ मैच ना किया करे, क्योंकि उसका हाथ हमेशा आप पर नेमत और बरकतों के लिए बड़ा ही रहता है। हालेलुया। आइए जरा ज़बूर 128 निकालें मेरे साथ, जल्दी से हम देखेंगे, और इस ज़बूर के साथ ही हम कलाम को बंद करेंगे। जी पढ़िए, पहले ऐसे पढ़िए, गौर से सुनिए मेरे भाई, खास तौर पर नीचे ऊपर गौर से पढ़िए। मुबारक है हर एक जो खुदावंद से डरता और उसकी राहों पर चलता है। हालेलुया। तो अपने हाथों की कमाई खाएगा। Glory to Jesus.
तू मुबारक और सादत मंद होगा। हालेलुया। तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी और तेरी औलाद तेरे दस्तरखान पर जैतून के पौधों की मानद। देखो ऐसी बरकत उसी आदमी को मिलेगी जो खुदावंद से डरता है। खुदावंद सिय्योन में से तुझको बरकत दे और तू उम्र भर यरूशलेम की भलाई देखे, बल्कि तू अपने बच्चों के बच्चे देखे। इस्राएल की सलामती हो। हालेलुया, प्रेज द लॉर्ड, हालेलुया। सुन लीजिए मेरे भाइयों, आज आप अपने आप को इस कलाम पर तोलिए। मैं दावत दूंगा आपको इस बात के लिए कि अगर आपको खुदा ने बाप बनाया है, और से बात सुनिएगा भाइयों, थले वाले भाइयों, गौर से बात सुन लीजिएगा। मैं आपसे बात कर रहा हूं, मैं आपसे बात कर रहा हूं, जो घरों में बैठकर सुन रहे हैं उनसे बात कर रहा हूं, ये जो हमारे साथ डिजिटली मौजूद है इनके साथ बात कर रहा हूं। अगर आप बाप हैं तो आप खुशकिस्मत तरीन इंसान हैं, क्योंकि खुदा ने आपको ये जिम्मेदारी दी है। तो अपने बाप की तासीरें, मारूसी गुनाह जो बाप में था वो आप में है, जेनेटिकली जो आपके सिंस हैं उन्हें ट्रांसफर मत कीजिए, ब्लेसिंग्स को ट्रांसफर कीजिए, ब्लेसिंग्स को आगे बढ़ाइए, बरकतों को आगे बढ़ाइए। आपके बाप के अंदर जो गुस्सा था अपने अंदर से खत्म कीजिए, बच्चों से प्यार करना शुरू कीजिए। आपका बाप नाफरमान था, आप नाफरमान ना हो, आप अपने बच्चों के लिए अच्छा नमूना बन जाए। अगर आपका बाप कंजूस था और अपने बच्चों पर खर्चता नहीं था, आप शाखर हो जाइए। आसमानी बाप देखिए कैसा प्यार करता है, मैं और आप क्यों नहीं कर सकते? हमें जमीनी बापों को फॉलो करने की बजाय आसमानी बाप को फॉलो करना है, क्योंकि आसमान का खुदा हमारे लिए क्या बरकतें लेकर आया। सुनिए, मुबारक है हर एक जो खुदा उनसे डरता है। पहली बात, आपके अंदर खुदा का खौफ आना चाहिए, और अगर आपके अंदर खुदा का खौफ होगा, अगर आप खुदा के डर में रहेंगे, आप खुदा की फरमाबरदारी करेंगे, आप खुदा की इज्जत करेंगे, तो क्या बरकतें मिलेगी? तो अपने हाथों की कमाई खाएगा। हालेलुया, भाइयों बोलो हालेलुया। पहली बरकत, अगर आप खुदा से डरते हैं तो पहली बरकत क्या आएगी? वो अपने हाथों की कमाई खाएगा, तेरे पास रिज़्क की कमी नहीं होगी। पहली ब्लेसिंग। दूसरी ब्लेसिंग, तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मानद होगी। आमीन। मेवादार ताक अंगूर के फल को लगा होता है, अंगूर की बेलों पर जो फल लगा होता है ना, उसे कहते हैं मेवादार ताक, यानी कि फ्रूटफुल दरख्त। और आपको कहा गया, मेरे भाई आपको कहा गया, मेरे भाई आपको कहा गया जो देख रहे हैं सारे, तेरी बीवी तेरे घर के अंदर मेवादार ताक की मन फ्रूट से भरी होगी। वो फ्रूट जब खाते मजा आता है, फ्रूट जब खाते मजा आता है, बड़ा मजा आता है। तो आपकी बीवी आपके लिए तवाज़ो के इंतजाम करेगी, खाने बनाएगी अच्छे अच्छे, आपकी रिस्पेक्ट करेगी, आपके बच्चों को पालेगी। आपकी बीवी आपके घर में मेवादार ताक की मदद तब होगी जब आप खुदा से डरेंगे। हालेलुया। तो आपसे बात सुनिए, आप खुदा से नहीं डरते, आपके बच्चे आपसे नहीं डरते। आप खुदा से नहीं डरते, आपकी बीवी आपसे नहीं डरती। जे मार के डराया तो की डराया? क्यों बच्चियों मार के डराया थे? बोलो भाई, बोल दे, मैं तो डरा लो, बोलो दादियां क्यों मार के डराया थे? अजीम तो ये है, अजीम तो ये है कि दिल से मोहब्बत हो। आपकी बुआ सामने बैठी हुई है, मैं कितना डरता हूं उससे। हम दोस्ताना तरीके से घर में रहते हैं, कोई खौफ नहीं है। मैं बाबू, कभी कोई खौफ नहीं, कोई डर नहीं। मेरे बच्चे मेरे साथ
اکثر تھوڑا جھجکتے بات کرتے ہیں، وہ نیچرل ویسے ہی، کبھی میں نے انہیں ڈرایا نہیں، مارا نہیں، کبھی انہیں بہت زیادہ تھریٹ نہیں کیا. میری بیوی سامنے بیٹھی ہے، 15 سال ہو گئے ہماری شادی کو، کبھی میں نے تھریٹ کیا نہیں. بھائی عزت کرانی ہے تو پھر دلوں کراؤ، کہ وہ پتہ کدھروں ہونی ہے جدو خدا کا خوف آپ کے دل میں ہوگا. جب آپ خدا کے خوف میں رہیں گے، خدا آپ کے ساتھ رہے گا، آپ کی عزت ہونی ہے. بھائی جی تاکہ عزت ہونی ہے، تاکہ عزت نو کوئی کیونکہ خدا نے کلام میں کہا ہے جڑا تیرا حصہ اودا کون رکھوالا ہے، اودا کون رکھوالا ہے. تو بھائی ڈانگا نہ کیڑی عزت ہوتی، کوئی عزت نہیں ہوتی. پیار سے، ٹھیک ہے آگے چلیے. اور تیری اولاد تیرے دسترخوان پر زیتون کے پودوں کی مانند ہوگی. ہاں زیتون کے پودے. آپ کی اولاد ایسی زبردست ہوگی، زیتون کے پودوں کی مانند خوشنما ہوگی. کب؟ جدو تسی آپ شرابہ پی کے مارو گے، جدو تہاڈا خوف تہاڈے بچیاں دے ساتھ کھچی رکھے گا ادو نہیں. جب آپ خدا سے ڈریں گے، جب آپ خدا سے ڈریں گے. یہ ڈر کیا ہے؟ چلے میں اس کو بھی کلیئر کرتا جاؤں. یہ ڈر کی ہے؟ خدا سے ڈرنا ہے کیا؟ جی خوف ہے کیا؟ کیا خوف ہے؟ جی بتائیے. برکت کی بات ہے، بڑی خاص اچھی بات ہے. جی عزت کرنا سب سے خوبصورت مطلب یہ ہے کہ خدا کی عزت کرنا، اس کا ڈر، بس یہی ہے، اور کوئی نہیں. خوف نہیں، ڈر نہیں ہے، وہ والا ڈر نہیں ہے کہ جنہیں کانبا لگا ہوتا ہے. یہ ہے خدا کی تعظیم کرنا، خدا کی عزت کرنا. تو آپ کی اولاد آپ کے گھر میں میوہ دار تاکہ ہے زیتون کے پودوں کی مانند ہوگی. اور پھر آگے لکھا ہے دیکھو ایسی برکت. غور سے بھائیو سنو، یہ آپ کے لیے الفاظ خدا کے ہیں. دیکھو ایسی برکت اسی کو ملے، اسی آدمی کو ملے گی جو خداوند سے ڈرتا ہے. ڈرا تھا کہ ان آپ بھی تھوڑا جا ڈر کے دیکھ لو کہ خدا ڈکرانے کیسے خوبصورت ہو جاتے ہیں. آپ کا منہ اگر آگ ہی برساتا ہے تو تھوڑے سے پھول بھی آج نکلنے چاہیے. تھوڑے سے پھول یعنی کہ لطافت کی باتیں، پیار کی باتیں، خوشی کی باتیں، شادمانی کی باتیں. اور دیکھیے گا آپ کے گھر کے اندر حالات کیسے خوبصورت ہو جاتے ہیں. پھر کلام لکھا ہے خدا صیون سے تجھ کو برکت دے. کیوں؟ کیونکہ تو خدا کو ڈالتا ہے. خدا صیون سے تجھے برکت دے، تو عمر بھر یروشلم کی بلائی دیکھے، بلکہ تو اپنے بچوں کے بچے دیکھے. ہاللیلویا. ادھر اچھی طریقے ہاللیلویا. ساریاں برکتاں خدا مندے کا نتیجہ ہے، خدا کی تعظیم کا نتیجہ ہے. اگر تم برے ہو کر اپنے بچوں کو اچھی چیزیں دیتے ہو تو آسمان کا خدا تمہیں اچھی چیزیں کیوں نہ دے گا، کیونکہ وہ تو ہے ہی اچھا. ہاللیلویا ہاللیلویا. تو ہم اپنے آسمانی باپ کو ابا کہہ کر پکار سکتے ہیں. کیوں؟ کیونکہ یونان کی انجیل نکالیں، جلدی سے نکالیں. شاباش. ایک آخری آئی صرف آپ کو بتا کر میں کلام کو بند کرنے لگا ہوں. یونان کی انجیل نکالیں. شاباش. پہلا باب ایویڈنس کے ساتھ آپ کو بات کرنے لگا. یونان کی انجیل پہلا باب اور اس کی 11ویں آیت دیکھیے. سنیے. لیکن جتنوں نے اسے قبول کیا، اسے کون ہے؟ یسوع کو. ٹھیک ہے. جتنوں نے اسے قبول کیا یعنی یسوع کو قبول کیا، اس نے انہیں یعنی یسوع نے انہیں خدا کے فرزند بننے کا حق بخشا، یعنی انہیں جو اس کے نام پر ایمان لاتے ہیں. خدا نے یسوع کو بھیجا. اب جتنے یسوع کو قبول کر لیتے ہیں اپنا نجات دہندہ، یسوع نے باپ کے فرزند بننے کا حق دے دیتا ہے. اور جب ہم فرزند بن گئے تو جیسا خدا یسوع کا باپ ہے وہی ہمارا باپ بھی بن جاتا ہے. اور اگر یسوع کا باپ ہمارا باپ ہے تو پھر ہم اسے ابا کہہ کر پکار سکتے ہیں. یعنی کہ یسوع اگر زندگی میں ہے تو
خدا کا خوف ہماری زندگی میں ہے، اور اگر خدا کا خوف ہماری زندگی میں ہے تو ہم باپ کو باپ کہہ کر، ابا کہہ کر پکار سکتے ہیں۔ آئیے اپنی جگہوں پر کھڑے ہو اور یسوع کو اپنی زندگی میں دعوت دیں، تاکہ ہم اپنے زندہ خدا